अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी प्यारी बहनें, मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह ताला खैर आफियत के साथ होंगे, अपने घरों में ईमान की हालतों में होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। आज मैं बना रही थी जल्दी जल्दी वाले पराठे। बस इनको बनाना नहीं पड़ता, बस तलना पड़ता है। जैसे आप कोई चीज़ फ्राई करते हैं, यकीनन काफ़ी घरों में यूज़ भी हो रहे होंगे। लेकिन मुझे ये पराठा तब बहुत मज़े का लगता है जब सुबह सुबह आप उठें और बच्चों ने स्कूल जाना हो और आपके पास टाइम कम हो, तो बस जल्दी से आप एक पराठा तलें, साथ आप कोई भी आमलेट तैयार कर दें और बच्चों को आराम से स्कूल भेज सकते हैं। या फिर सम टाइम ये भी होता है कि मैं इसको एज़ अ रोल इसमें मायोनीज़ वग़ैरह लगा देती हूँ और इसका रोल बना के बच्चों को दे देती हूँ, तो ये इंस्टेंटली नाश्ता भी हो जाता है। और या सम टाइम अगर आप कहीं से आए हैं, आपको बहुत सख्त भूख लगी है या आप कहीं जा रहे हैं और आपने फ़ौरन से जो है ना वो कुछ खाना है, तो उसके लिए तो ये बहुत ही ज़बरदस्त है। अच्छा, सेकंडली जो मैं आपको अभी शेयर कर रही हूँ आपके साथ, ये है जे डॉट का परफ्यूम। और ये बहुत ही इसकी बहुत ही मज़े वाली स्मेल है, बहुत प्यारी और बहुत ही कलर कॉम्बिनेशन भी लेडीज़ वाला है। जे डॉट का ये परफ्यूम है, 55 इसकी प्राइस है, लेकिन ये बहुत ही अमेजिंग परफ्यूम है। इतनी अच्छी इसकी स्मेल है कि इस तरह की स्मेल नहीं है कि जो आप रात चलते हो तो बस सारे लोगों को पता चले। जैसे लेडीज़ की एक स्मेल होनी चाहिए ना, एक अच्छी सी खुशबू धीमी-धीमी वाली। मतलब आप आपको अपना आप जो है वो अच्छा लगे, एक आपके अंदर से अच्छी सी महक आए। तो ये उस तरह का परफ्यूम है, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों के साथ भी आज शेयर करूँ। और मैं कुछ दिनों से देख रही थी कि काफ़ी माशाल्लाह से हमारी बहनें जो है वो व्लॉग्स बना रही हैं, जिसमें वो वज़ीफ़ात बता रही हैं, सूरह बता रही हैं। बल्कि यूँ कहना चाहिए कि हर किसी का अपना अपना एक्सपीरियंस होता है ना, तो हर कोई अपना एक्सपीरियंस शेयर करता है। और वाक़ई ही अल्लाह ताला के कलाम में बहुत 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 बरकत है, इसमें तो कोई शक खुद नहीं है। भी इस पे पूरा अमल करना चाहिए और हमें अपने बच्चों को भी इसी की तरगीब देनी चाहिए। आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगी। और अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत ही आज़माया हुआ फ़ार्मूला है मेरा, बहुत ही आज़माया हुआ वज़ीफ़ा कह लें, दुआ कह लें, विर्द कह लें, तस्बीह कह लें। और इतनी आसान है क्योंकि जो मेरी जैसी बहनें हैं जिनके 2, 3, 4 बच्चे हैं, जिनकी फैमिली बर्डन है, जो ज़ाहिर सी बात है पूरी फैमिली को साथ लेके चलती हैं, वो प्रॉपरली इवन दैट कि वो जानमाज़ पे जब बैठी होती है तब भी उनके माइंड में कहीं बच्चों का शोर, कहीं पे बच्चे कुछ गलत ना कर लें, या कुकिंग करनी है या कोई आने वाला है, जाने वाला है, इस तरह की 100 ख़यालात की वजह से वो नमाज़ भी बहुत ही मुश्किल से पढ़ पाती हैं। और जिनका तो ये चीज़ नहीं है उनके लिए तो बहुत ही अच्छी बात है, और जिनके लिए ये चीज़ है भी तो वो उनकी मजबूरी है, बिकॉज़ उनके पास इतना टाइम नहीं होता छोटे बच्चों की माँओं के पास। तो देन उनके लिए ना मैं बहुत ही एक आसान तस्बीह लेकर आई हूँ, क्योंकि इस तस्बीह में आपको कुछ भी नहीं करना, ना आपको कहीं जानमाज़ पे बैठे रहना है, ना आपको कुरान मजीद खोलना है, ना आपको कोई तस्बीह पकड़ के हाथ में करनी है, या आपको काउंटिंग करनी है, या आपको डेली करना है, या उसका कोई मुकर्रर शुदा टाइम है। या आपको चलते फिरते, खाना बनाते, काम करते, बच्चों को देखते, नहाते धोते, कुछ भी अगर आप कर रहे हैं, इवन दैट कि अगर आप सफ़र भी कर रहे हैं, आपका कहीं पे भी माइंड है, तो आपने जस्ट ये दुआ करनी है। ये एक दुआ भी है, और इस दुआ की ये आपकी एक दुआ है, तौबा का दरवाज़ा खोलने की कुंजी है। ये एक वो कुंजी है जो आपके सारे दुख दर्दों का, आपके रिज़्क का, आपकी आखिरत का, आपकी कब्र का, आपका अल्लाह के साथ ताल्लुक़ का, ये सारी चीज़ों की एक कुंजी है। यानी कि जो जहाँ पे भी ताला लगा हुआ है, आपने इस तस्बीह को करना है, तो ये आपके हाथ में वो कुंजी है जिसके बाद आपको आपको ये परेशानी नहीं होगी कि आया कि आपने इतने दिन का ये वज़ीफ़ा ज़रूरी करना है, या रातों को पूरी-पूरी रात जाग के आपने दुआएँ करनी है, या कोई भी वज़ीफ़ा आपने शुरू किया है और वो बीच में किसी वजह से छूट गया है या भूल गया है, तो आपको बाद में फ़ील होता है कि ये वज़ीफ़ा आपका इनकम्प्लीट रह गया है। सो दैट्स व्हाई ये छोटी-सी तस्बीह बता रही हूँ। आपने तस्मीयाँ पढ़ने के बाद आपने जो ये इस्तिग़फ़ार की तस्बीह है, ये आपने करनी है। इसके लिए कोई मुद्दत नहीं है, इसके लिए ये नहीं है कि इतनी दफ़ा पढ़नी है। बस आपने अस्तगफिरुल्लाह, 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 जितना भी आप इस्तिग़फ़ार करेंगी, आप देखें इस्तिग़फ़ार की इतनी बरकत होगी अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह ताला। इतनी इस्तिग़फ़ार की बरकत है जिसके साथ आपके दोज़ख के दरवाज़े बंद करने के, जन्नत के दरवाज़े खोलने के, अल्लाह ताला से तौबा इस्तिग़फ़ार आप कर रहे हो। जो बंदा अल्लाह ताला से तौबा इस्तिग़फ़ार करता है, क्योंकि जब आपके दिल में खौफ होता है, जब आपके दिल में डर होता है, तब ही तो आप इस्तिग़फ़ार की तस्बीह करते हैं। और जब आप इस्तिग़फ़ार कर रहे
ہوتے ہیں تو اٹس مین کہ آپ ہر چیز کے لیے اللہ تعالیٰ سے توبہ مانگ رہے ہوتے ہیں، چاہے وہ آپ کی نماز رہ گئی ہے، کوئی روزہ رہ گیا ہے، کوئی صدقہ خیرات دینے والا رہ گیا ہے، کوئی جھوٹ بول دیا ہے، کسی کے ساتھ زیادتی کر دی ہے، کچھ بھی اگر ہو جاتا ہے، وہ بھی انجانے میں یہ نہیں ہے کہ آپ نے ادھر سے استغفار کرتے جانا ہے اور دوسری طرف سے کسی یتیم بچوں کے ساتھ یا اپنے ہی گھر میں جو آپ کے یہ ہیلپرز ہوتی ہیں، آپ کے جو بھی عزیز ہیں، کوئی غریب رشتہ دار ہے، تو کسی کے ساتھ آپ نے یہ نہیں کرنا کہ بس آپ ادھر سے استغفار کرتے جائیں اور دوسری طرف سے آپ زیادتی کرتے جائیں۔ تو اس وجہ سے سب سے پہلے جو آپ نے کام کرنا ہے وہ استغفار کی تسبیح ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ آٹومیٹکلی آپ کا دل نرم ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہوتے ہیں، اور آپ کی جو خواہشات ہیں وہ آہستہ آہستہ خود بخود پوری ہونے لگ جاتی ہیں۔ استغفار کی تصویر تو آپ اس طرح دل میں جما لیں کہ آپ اگر کوئی بھی کام بھی کر رہے ہیں نا تو آپ کے دل سے خود بخود استغفار نکلنا شروع ہو جائے۔ یہ اتنی آزمودہ تسبیح ہے جس کے بعد میں نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہر چیز مجھے ملی ہے۔ میں نے استغفار کی تسبیح کی، جب بھی استغفار کی تسبیح کی ہے، مجھے ہمیشہ ایسا فیل ہوتا تھا کہ کوئی میری نماز جب رہ بھی جاتی تھی تو اس استغفار کی تسبیح سے مجھے خوف ہوتا تھا کہ میں نے یہ نماز کیوں چھوڑی ہے۔ دوبارہ میں اس نماز کو پابندی کے ساتھ کرتی تھی۔ استغفار کی تسبیح کے ساتھ مجھے میری خواہشات مکمل ہوئی ہیں، میری جتنی خواہشات تھی دنیا میں، ایون دیٹ کہ اگر مجھے کوئی چیز نہیں لینی ہوتی تھی جو مارکیٹ سے ملتی ہے، جو پیسے دے کے ملتی ہے، میں اس چیز کے لیے بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ یہ چیز بے شک پیسوں سے ملتی ہے لیکن سم ٹائم ہماری پہنچ نہیں ہوتی، ہم اس چیز تک پہنچ نہیں پا رہے ہوتے۔ تو جب آپ تسبیح کرتے ہیں تو اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے استغفار کر رہے ہیں، آپ اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہے ہیں۔ تو اگر اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی، دیکھیں بخشنے والا غفور الرحیم ہے، ہم اپنے کسی بھی عمل کے ساتھ اگر سوچیں نا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ بخش دے گا تو یہ بات امپاسبل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بخشنا ہمیں اپنی رحمت اور اپنے فضل کے ساتھ ہی ہے، لیکن اگر ہمارے پاس کچھ نیکیاں، کوئی توبہ استغفار ہم لوگوں نے کی ہوگی تو ہم اپنی ان چیزوں کے واسطے، ان چیزوں کے وسیلے کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی خوشنودگی حاصل کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر ہم لوگ بس یہ سوچیں کہ ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ نے بخشنا ہوگا تو بخش دیں گے، نہیں بخشنا ہوگا تو اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے، دیکھا جائے گا۔ بہرحال یہ تو بہت لمبی کہ باتیں میں ہیں، اپنا جو ایکسپیرینس ہے وہ بتا رہی ہوں آپ کو کہ میں نے استغفار کی جو تسبیح کی ہے اس کے ساتھ مجھے الحمدللہ ہر دنیا کی چیز ملی ہے، جس چیز کی میری خواہش تھی، اور اگر کچھ مجھے نہیں ملا یا جو چیز مجھ سے دور ہوئی ہے اس میں اللہ کی حکمت ہے، وہ اللہ تعالیٰ نے میرے لیے ضرور آخرت میں اس کا کچھ اچھا نعم البدل رکھا ہوگا، ضرور اللہ تعالیٰ نے اس کے بدلے میں میرے لیے کچھ بہترین سوچا وہ ہوگا۔ سنا ہوگا آپ لوگوں نے کہ سم ٹائم ہم پھول کی تلاش میں ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ہمارے لیے پورا گلدستہ رکھ کے بیٹھے ہوتے ہیں، وہ پورا گلدستہ ہمیں دینا چاہ رہے ہوتے ہیں اور ہم ایک پھول کی طلب میں اللہ تعالیٰ سے بس دعائیں کر رہے ہوتے ہیں۔ تو دعائیں کریں لیکن دعاؤں کے ساتھ استغفار کریں، کیونکہ ہم دن میں پتہ نہیں کتنے سووں کے ہزاروں کی تعداد میں گناہ کر رہے ہوتے ہیں اور ہمیں لا علمی میں اس کی خبر بھی نہیں ہوتی۔ اس لیے جتنا استغفار کریں گی آپ اتنا ہی آپ کے دل میں اس اللہ تعالیٰ کا خوف ہوگا، اللہ تعالیٰ سے محبت ہوگی، اور آپ اپنے گناہوں کی بار بار جب اللہ سے معافی مانگیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ غفور الرحیم ہے، وہ ہمیں معاف کرنے والا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ مجھے اجازت دیں، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اپنے کسی بھی دوست احبابوں کے ساتھ شیئر کریں، کیونکہ ہم لوگوں کو دین ایمان کا پتہ ہوتا ہے لیکن سم ٹائم ہم پہچان نہیں پا رہے ہوتے، ہم جان نہیں پا رہے ہوتے کہ ہماری دعائیں کیوں نہیں قبول ہو رہی۔ اللہ حافظ۔